लो जी, हलवा आ गया। हलवा बादाम और मूंगफली वगैरह थोड़ी सी भून के, ये मेरा तरीका होता है। ये जो है ना, ये देखें आप इसको, ये कैसी लगती है। ये ऐसे मैं थोड़ा जला के खाता हूँ तो मुझे बहुत अच्छा लगता है। और ये आपकी घूमती चाय न्याजी को मंतकी अंजाम तक पहुँचा है। ये आहा, देखा कैसे घूम रही है यार। हलवा मुझे बहुत टेस्टी लग रहा है खाने से पहले। अस्सलामु अलैकुम। लो जी, घूमती चाय में मुनसिफ अमान एडवोकेट का सलाम कबूल करें और उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आज का दिन बड़ा भरपूर गुजरा है। फैज़ हमीद की सज़ा के इर्द गिर्द सारा जाल बुना जा रहा था और अब बता दिया गया है कि जनाब अली फैज़ हमीद के जो सियासी इक़दाम थे उसका पंडोरा बक्स अब खुलेगा। प्रेस रिलीज़ के मुताबिक, प्रेस रिलीज़ में ये बता दिया गया था कि फैज़ हमीद ने जो सियासी अज़ाइम थे उसके, या जिस तरह सियासत को उसने अपनी ताकत को सियासत में मिस यूज़ किया, उसका जनाब पंडोरा बक्स खुल रहा है। और उस पंडोरा बक्स में ज़हनी मरीज़ जो है वो सबसे पहले आएगा। आज एक बंदा मुझे कह रहा था कि कानूनी टीवी ने सबसे पहले मानी मेंटल कहा था, तो वही आजकल उसका नाम हो गया है। फिर उसकी बहन ने, इमरान की बहन ने कहा था कि इमरान ज़हनी मरीज़ बन गया है, और फिर अब DGISPR ने कह दिया है कि इमरान ज़हनी मरीज़ बन गया है। तो वो मुझे क्रेडिट दे रहे थे कि आप तो सर जी पहले दिन से ही इसको मानी मेंटल ही कहते हैं। बिल्कुल, मैंने कहा जी मैं इसको मानी मेंटल कहता हूँ और ये मानी मेंटल है। अच्छा जी, अब ये कहा जा रहा है कि जो ये 14 साल की सज़ा हुई है ना, तो ये तो हुई है उसके दूसरे जराइम में, लेकिन जो सियासत में वो हिस्सा लेता रहा है और जिस तरीके से शौकत अजीज़ सिद्दीकी को उसने खुद लाइन लगाया था और कहा था कि जनाब इमरान नवाज़ शरीफ की बेटी और नवाज़ शरीफ जेल में रहें जब तक के इलेक्शन नहीं हो जाते, इस तरह की जितनी भी उसकी इन्वॉल्वमेंट है ना, वो सर जी अब उसकी सज़ा ट्रायल शुरू होने वाला है। और कहा यह जा रहा है कि उसमें मानी मेंटल को भी GHQ में हो सकता है शिफ्ट कर दिया जाए। वैसे अभी एक ताज़ा खबर भी आई है कि आज रात किसी भी वक्त अडयाला जेल से मुंतकिली है। क्यों कि ना अलीमा बाज आई है, ना अफरीदी बाज आया है। अफरीदी आज अडयाला जेल गया हुआ था, अलीमा परसों गई हुई थी। तो ये रोज़ रोज़ का तमाशा सर जी ख़त्म होना चाहिए। मैंने तो पहले ही कहा था कि ये टेस्टेड लोग हैं, इनको आजमाए हुए ये लोग हैं। आप जितनी मर्ज़ी इनके साथ सहूलतें कर दें, ये बाज नहीं आएंगे, ठीक है। क्योंकि वो ज़हनी मरीज़ है, वो जब मर्ज़ी ट्वीट कर देता है, उसको नहीं पता होता कि मैं किसके ख़िलाफ़ ट्वीट कर रहा होता हूँ। तो ये वो सारी जनाब वाली बातें हैं। तो फैज़ हमीद के सियासी इस्तेमाल के बारे में अब ये सारा कुछ हो रहा है, ठीक है जी। PTI के लिए सर जी एक से बढ़ के एक नई मुश्किलात आ रही हैं, ये तो है, आपको जानते हैं ना। अब आहिस्ता आहिस्ता ये इख्तिताम की तरफ जा रही है, लेकिन मैं आपको ये बता दूं, मुकम्मल अगर इसका इख्तिताम चाहते हैं ना आप, सिर्फ TV चैनल पे पाबंदी लगा दें। ये जो शाम को 50 चैनलों पे उसके नुमाइंदे बैठे होते हैं ना, और वो इमरान खान को डिफेंड कर रहे होते हैं, ये साजी वतीरा ख़त्म करें, ये वतीरा ख़त्म करें। हाँ जी, ये वरना ये वही होगा कि कुएं में से जनाब आपने 40 डोल निकाल ली हैं, तो कुत्ता कुएं के अंदर पड़ा है और वो आप कहते हैं जी पानी पाक हो गया, तो पानी पाक नहीं होगा। TV के ऊपर पाबंदी लगाएं जैसे नवाज शरीफ की लगी थी। ये मैं बार बार कह रहा हूँ ये, लेकिन कोई अगर ना माने तो फिर उसकी मर्जी है, ठीक है ना। अच्छा जी, एक और इनके ऊपर आज अफरीदी साहब की भी कैसे छुट्टी होने जा रही है। अफरीदी साहब को इलेक्शन कमीशन की तरफ से नोटिस मिल गया, और जैसे उमर अयूब और ये फारिग हुए थे ना, इसी तरीके से अफरीदी साहब को भी
ڈسکوالیفیکیشن کی طرف وہ جا رہا ہے اور اس کو 16 دسمبر کے لیے بلا لیا گیا ہے۔ آج 11 دسمبر ہے، ٹھیک ہے، فیض حمید دا پہلا دن مکمل ہو گیا جی، ٹھیک۔ کوئی لوگ کہہ رہے تھے جی وکیل صاحب دسو اے 14 سال سزا ہے تے اے پھر 7 ہی سمجھیے، دن اور رات؟ نہیں، دن رات نہیں جی، اینو 7 نہ سمجھو، اینو تسی 14 ہی سمجھو، ٹھیک ہے نا۔ تو یہ ہو رہا ہے، اور جو یہ آج اس تماشا لگایا ہے اس نے افریدی صاحب نے، حکومت کو چاہیے تھا کہ آج سخت ایکشن لیتی، جیسے یہ علیمہ باجی اور ان کے اوپر ٹھنڈا پانی پھینکا گیا تھا نا، اس کو بھی آنا ہی نہ دیتی۔ یہ 3-4 گھنٹے وہاں جو میلہ لگاتے ہیں نا اور تماشا لگاتے ہیں، میڈیا کو بلاتے ہیں، یہ وہ ساری باتیں کرتے ہیں، وہ پنجاب پولیس کو برا بھلا کہہ رہا تھا، یہ سر جی یہ ہماری حکومت کی کمزوری ہے، یہ آپ کو ماننا پڑے گا کہ حکومت کی یہ بہت بڑی کمزوری ہے جس کی وجہ سے وہ دن دناتے پھر رہے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ صورتحال ہے، باقی بھی آپ کو خبریں بتاتے ہیں۔ اچھا جی، ایک یہ ہمارا چونکہ گھومتی چائے والا جو چینل ہوتا ہے نا، اس میں ہم دوستوں کے نام بھی لیتے ہیں اور سارا کچھ ہیپی برتھ ڈے وغیرہ ساری چیزیں بھی کر رہے ہوتے ہیں۔ تو ایک میرے دوست ہیں غضنفر صاحب، وہ کویت میں ہوتے ہیں، تو ان کی بیٹی کی جو ہے نا وہ ہیپی برتھ ڈے ہے، کرن بیٹی کی، تو یہ غضنفر صاحب کی بیٹی ہیں، تو ہم ان کو کہیں گے کہ ہیپی برتھ ڈے ٹو یو، ہیپی برتھ ڈے ٹو یو، ہیپی برتھ ڈے کرن بیٹی، ہیپی برتھ ڈے ٹو یو، ٹھیک ہے۔ تو بیٹیاں سب کی سانجھی ہوتی ہیں، وہ ہماری بیٹی ہیں اور ہیپی برتھ ڈے منا رہی ہیں، کیک کھا رہی ہیں، اور ہم قانونی ٹی وی کی طرف سے بھی ان کو ہیپی برتھ ڈے کہتے ہیں، ٹھیک ہے جی غضنفر صاحب۔ اچھا جی، اس کے علاوہ جو خبریں اور ہمارے پاس آ رہی ہیں نا، 2 بندوں کا اور نام لیا جا رہا ہے۔ ایک تو عمران خان کا تو لیے جا رہا ہے، ظاہر ہے وہ تو لیے جا رہا ہے، اس کے علاوہ 2 بندوں کا نام لیا جا رہا ہے، ثاقب ناصور تے قمر جاوید باجوہ۔ جی سر جی، مزہ تو تب آئے گا نا جب ثاقب ناصور پکڑا جائے اور اس کی آڈیو ویڈیو پکڑی جائیں، اور اس کا سارا جو کہتا تھا میں جناب چٹکی مار کے 5-7 MNA MP تو میں ادھر ادھر ایسے ہی کر دوں گا دبکا مار کے، جی اس کا بھی ٹائم آ گیا ہے سر جی، ان میں سے کوئی بچنا نہیں چاہیے۔ ویسے تو آرمی نے یہ ثابت کر دی ہے کہ اگر ہم اپنے جرنل کو نہیں چھوڑیں گے تو اے کس کھیت دی مولی نے، تو قمر جاوید باجوہ کو بھی عبرت کا نشانہ بنائیں اور ثاقب ناصور کو بھی عبرت کا نشانہ بنائیں، ٹھیک ہے۔ اور اس میں جوڈیشری کے جو اگر یہ ہیپی گڈ ٹو سی یو والا عطا بندیال صاحب ہے، اگر اس کا بھی نام کہیں سے ملتا ہے تو دیکھ لیں، زیادہ ویسے ملتا ہے ثاقب ناصور کا، ٹھیک ہے۔ تو یہ لوگ بھی جناب علی وہ اس میں آنے لگے ہیں، آپ کو پتہ ہے اس میں جناب علی یہ آنے لگے ہیں، گھن چکر میں آنے لگے ہیں، پھنسنے لگے ہیں، یہ بھی پھنسنے لگے ہیں۔ تو ہمارے ساتھ رابطے کے لیے جناب ہمارے واٹس ایپ نمبر پہ رابطہ کریں، 030047257552، منصف اوان ایڈوکیٹ سپریم کورٹ۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔